पाकिस्तान में कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग सी चीजें हो रही हैं जहां पर आईएसआईएस के जो पाकिस्तानी टट्टू हैं वो एकदम प्यार से ठुकने शुरू हो चुके हैं। 3 बड़े बड़े बंदे ठुके हैं। बाजारों, मसाजिद और इमाम बारगाहों में दहशतगर्दी, शहरों में टारगेट किलिंग। इसका मतलब ये है कि वो फैसला करते हैं आज पाकिस्तान के अंदर क्या होगा। वो फैसला करते हैं, वो बताते हैं कि आज पाकिस्तान में हमने कहां क्या क्या करना है। पाकिस्तान में जो बात चल रही है वो ये कि जी ये भी हो सकता है कि दोबारा से भारत के साथ हमारा कोई लड़ाई झगड़ा या दोबारा से कोई जंग हो जाए। ये भी कहा जा रहा है, इसलिए कि भारत की तरफ से भी मुसलसल जो ऑपरेशन सिंदूर 2 की बात की जा रही है उसको लेकर पाकिस्तान में काफी ज्यादा खलबल। एक तो आप शर्म से मर जाएं या आप इंडिया के मर्सी पे जी। दे आर इनसाइड द गेम। वो यहाँ पे है भाई, वो किस गली में है, वो किस मोहल्ले में है, वो किस सड़क में है, आपको नहीं पता। दे नो बेटर। वो पैसा डालते हैं, तमाशा होता है। वो पैसा डालते हैं और तमाशा होता है। मेन स्ट्रीम मीडिया पे तो खबर नहीं आ रही। पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया तो इसको कवर नहीं करता ना, उसको तो बहुत लेट खबर मिलती है। और जारी बात है, मेन स्ट्रीम मीडिया की जॉब ही ये है कि जब चीजें वेरीफाई हो जाएं, सारा कुछ हो जाए तो तब पता चले। लेकिन ये क्या होता है कि the moment there is an LET person killed in Pakistan, the entire Indian media के लोग उसके ऊपर बात करते हैं। Why? There is a question ना। आप इंडिया के तमाम मेन स्ट्रीम जो रिपोर्टर्स हैं, जो कि राइट विंग लीनिंग है, जिन्हें आप कह सकते हैं, वो 1 मिनट के अंदर, in a minute, not more than that, 1 मिनट के अंदर वो बात कर देते हैं। सबसे पहले नगरहार में एक्चुअली 2 बंदे ठुके हैं, तो 3 सेपरेट हिट्स के अंदर। एक बंदा है जिसका नाम है अबू ताहिर अल खुरासानी, उसको कई लोग मुल्ला खालिद भी बोलते हैं, और एक और बंदा है जिसका नाम है इदरीस। ये उसका तो निकनेम ही पता है मेरे को, बट दीज गाइज वर टेकन आउट। ये लोग मोटर बाइक इंटरसेप्टेड व्हीकल हुई कहां पर? शरकोट जलालाबाद हाईवे के ऊपर। हाँ, ये भी जा रहा है कि ये ना हो कि कहीं वो जो दिल्ली में अटैक हुआ था उसको लेकर कहीं भारत जो है वो इस वक्त तो खामोश है, उनकी गवर्नमेंट बिल्कुल कोई बात नहीं कर रही है, लेकिन ऐसा ना हो कि किसी वक्त फिर पाकिस्तान पर अटैक हो जाए। तो इसी बात को लेकर बार बार पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो पब्लिक को ये बताती चली जा रही है कि जी भारत दोबारा अटैक कर सकता है, हम इस वक्त बड़ी मुश्किल में हैं, और अगर दोबारा अटैक हुआ तो हम उसे भरपूर तरीके से जवाब दें। इंडिया अपने बंदे भेजेगा तो पता नहीं उसको कितनी को पैसा चाहिए होगा। अगर इंडिया अपने बंदे भेजे तो उसको कितना को पैसा चाहिए। आपके अपने लोग बिक गए हैं, आपके लोग बिक गए हैं, आपके लोग। देखें, इसको आप गुर्बत कह लें, इसको आप कोई लफ्ज भी दे लें, इसको जो मर्जी लफ्ज दे लें, इसको जो मर्जी लफ्ज दे लें भाई साहब, क्योंकि आपके लोग बिक गए हैं। आपके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, आपके लोगों के पास पैसा कोई नहीं है, आपके लोग बिक गए हैं, आपके लोग वो करते हैं जो उनको कहा जाता है। वो अगर कोई कहेगा, कोई वो तो उसको कोई $10,000 देगा, किसी को $5,000 देगा, किसी को $15,000 देगा, किसी को $20,000 देगा। जितने जितने पे डॉलर चले जाएंगे लोग लगे रहेंगे। जितने जितने किसी को डॉलर देगा वो चले जाएंगे ना जी, जितने भी कोई किसी को डॉलर मिलेंगे। आप इसी से अंदाजा लगा लें कि आपको अगर उन्होंने $20,000 दिए, आप लगे हुए हैं। समझ रहे हैं भाई साहब? ये है सिचुएशन। सो उनको पता है कि आपको कैसे हिट करना है। और आपके यहाँ की क्या है? आपके यहाँ का मसला ये है कि यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भाई ये फौज जाने और उसके मसले हमें पता नहीं है। ये पाकिस्तानी मेजॉरिटी में ये लफ्ज बोलते हैं, भाईजान ये फौज का मसला है, फौज ने इन लोगों को, फौज को पता है क्या करना है क्या नहीं करना, हम इन चीजों में नहीं आना पड़ते, हम तो इसमें स्टेटमेंट भी नहीं देंगे, हम तो इसमें स्टेटमेंट ऑब्वियसली, जिसे वो कहते हैं ना, हम तो इसमें कुछ स्टेटमेंट भी नहीं देंगे, दैट्स इट। अगर हमने इसके ऊपर स्टेटमेंट दी तो जारी बात है हम भी पकड़े जाएंगे। सो इट्स बेटर कि स्टेटमेंट भी ना दें, सिंपल। इसमें बेटर यही है कि स्टेटमेंट भी ना दी जाए, खामोशी इख्तियार की जाए, खामोशी इख्तियार की जाए। अगर हम खामोशी इख्तियार नहीं करेंगे तो जारी बात है भाई साहब, आपको भी हमला कर दिया जाएगा। सो दे आर रूलिंग अस थ्रू फियर,
وہ خوف کے ذریعے آپ کو رول کر رہے ہیں. اور اس وقت آپ جسٹ یو ٹاک ٹو ایوری پرسن ہو ہیو بین انوالوڈ ان جہاد کشمیر، ہر بندہ ڈرا ہوا ہے، چھپا ہوا ہے، ہر بندہ ڈرا ہوا ہے اور چھپا ہوا ہے کہ یار کہیں اگلا ٹارگٹ ہم ہی نہ ہو. کسی کو کیا پتا کہاں سے بندے نے آنا ہے. ایک کراچی سے بندہ ہائر کیا جاتا ہے، جاؤ پنجاب، بندہ تمہیں لوکیشن ہم دیتے ہیں، جگہ ہم بتاتے ہیں. ان کا انٹیلیجنس اپریٹس تو دیکھیں یہاں پہ کتنا ہے یار. کسی کو کوئی پتا نہیں، اور آج تک ہم نے کوئی بندہ نہیں پکڑا. میرا نہیں خیال ہم نے کوئی بندہ پکڑا. اگر بندہ پکڑا تو مجھے ضرور بتائیے گا. میں نے ابھی تک نہیں دیکھا. frankly speaking, I have not seen this. These guys were taken out. یہ لوگ موٹر بائک انٹرسپٹڈ وہیکل ہوئی کہاں پر؟ شرکھوٹ جلال آباد ہائی وے کے اوپر ان کو ٹھوکا گیا. ناؤ یہ بڑی انٹرسٹنگ سے یہ دو کیریکٹر ہیں کیونکہ یہ مڈ ٹیئر ایکسپلوزیوز اور لاجسٹکس ایکسپرٹس ہیں ISIS-K کے. ناؤ یہاں پر آپ کو بڑی کلیئرلی بات سمجھ میں آنی پڑے گی کیونکہ ISIS-K کا جس طرح سے دلی بلاسٹ میں بھی کنیکشن نکل رہا ہے اور گجرات کے کیس کے اندر بھی کنیکشن نکل رہا ہے، یہ کافی ایک امپورٹنٹ سیل ہے. اب اس کو کس نے نکالا یہ تو مجھے پتا نہیں، بٹ ایٹ دی اینڈ آف اٹ یہاں پر ایک چیز سمجھ میں آنی چاہیے. دو جو اینٹیز ہیں جن کو یہ نکالنے پہ فائدہ ہوتا ہے، سب سے پہلا ہے آف کورس بھارت اینڈ دوسرا ہے افغانستان، بیکاز یہ جو ISIS-K ہے یہ پاکستانی آرمی کے ISI کے ٹٹو ہیں. اینڈ ان کا جو مین لیڈر ہے ثناء اللہ غفوری، یہ پاکستان میں پشاور میں رہتا ہے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ. ایز اے میٹر آف فیکٹ یہ کئی باری پاکستانی آرمی کے گیسٹ ہاؤس تک میں پایا گیا ہے. یہاں سے یہ نگرہار پروونس کے اندر جا کے کافی اپنے آپریشنز اور یہ سب چیزیں جو کرنا ہوتا ہے اس کو کرتا ہے. دوسرا بندہ جو جس کے اوپر اٹیک آیا ہے جس کا نام ہے برہان، اس کا دوسرا نام ہے زید. یہ ایک سینئر کمانڈر ہے کلوز ٹو قاری فتح اینڈ ابو بکر از the main chap, one of the main commanders in this region. And Temkin operations کیا ہے یہاں پر؟ Temkin operations میں یہ سارے جو کیمیکل کی پلانٹس ہیں اور کیمیکل کی چیزیں ہیں جو جہاں پر یہ لوگ ایکسپلوزیوز اور یہ سب بناتے ہیں، اور آف کورس یہ باہر ٹریننگ بھی کرتے ہیں. آپریشنل بیس ان کا نارملی پنجاب بلوچستان بولا جاتا ہے، بٹ یہ ٹرانزٹ ہبس میں زیادہ ایکٹیو. اگر دوبارہ اٹیک ہوا تو ہم اسے بھرپور طریقے سے جواب دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. مطلب یہ ساری باتیں کی جا رہی ہیں. اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ بھائی افغانستان سائڈ پہ کیا ہو رہا ہے وہاں پر کوئی بات نہیں کی جا رہی ہے. افغانستان کے بارے میں کچھ بتایا نہیں جا رہا. افغانستان سے جس طرح کی ٹینشن بنی ہوئی ہے، جس طرح کے اٹیکس چل رہے ہیں، جو روز وہاں پر اٹیکس ہوتے ہیں KP کے سائڈ پر، اور اس کے بعد یہاں تک کہ اسلام آباد جہاں میں موجود ہوں وہاں پر بھی ایک سوسائڈ بم اٹیک ہو چکا، لیکن اس کے بارے میں بات نہیں کی جا رہی. بار بار افغانستان جانے کے بجائے لوگ نکلتے ہیں گورنمنٹ کے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اور بات شروع کر دیتے ہیں بھارت کی. اور جی بھارت اٹیک کرنے والا ہے، بھارت سے بہت خطرہ ہے، اور اسی طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ہمارے یہاں باتیں کی جا رہی ہیں. تو بھائی آپ لوگ آخر افغانستان کی بات کیوں نہیں کرتے؟ افغانستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ کیوں نہیں